अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आपका खैर मक़दम है हमारे ऑनलाइन दारुल फ़ारूक़िया अल हिंद में। खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, मैं बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहा और उन्हीं मसरूफ़ियात में से बस अल्लाह का फ़ज़ल है कि अल्लाह ताला ये खिदमत ले रहा है। इतनी खिदमत अल्लाह ताला इसी तरह खिदमत लेता रहे। बहुत सारे मसरूफ़ियात थी जिसकी वजह से मुझे ताख़ीर हुई, आपसे माज़रत चाहते हैं। आज हम तफ़सील के साथ मुख्तसर वीडियो में आपको जो मुसाबक़ा क्विज़ यानी कि क्विज़ कंपटीशन होने जा रहा है उसी ताल्लुक़ से मालूमात और तमाम तफ़सीली बातें जो है वो आपके सामने पेश की जा रही हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन, माशाअल्लाह आप लोग बहुत खुशी हो रही है और बड़ी मसर्रत की बात है कि आप तमाम सामिईन, सामिआत, नाज़रीन, नाज़रात बढ़ चढ़ कर सीरत क्विज़ कंपटीशन में हिस्सा ले रहे हैं। जो लोग ले चुके हैं वो काबिल मुबारकबाद है। जिन्होंने अब तक दाखिला नहीं लिया, जब तक अभी तक दाखिला नहीं कराया, रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, उनसे दरख्वास्त है कि 20 तारीख़ से पहले 20 अक्टूबर से पहले अपना दाखिला करा लें। 20 अक्टूबर के बाद ऑल इंडिया ऑनलाइन क्विज़ कंपटीशन में दाखिला नहीं होगा। आखिरी तारीख़ 20 तारीख़ है, 20 अक्टूबर 2025। लिहाजा 20 तारीख़ के बाद दाखिला नहीं होगा। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस कंपटीशन में शिरकत करें। दूसरी बात, सवाल ये आ रहा था कि ये कंपटीशन किस तरह होगा। तो अज़ीज़ तालिबात, ये ज़ूम ऐप पर होगा और ज़ूम ऐप के ज़रिए से बराह रास्त सवालात किए जाएंगे। मसलन जब आप लोग ज़ूम पर ऐड हो जाएंगे, लिंक पहुंच जाएगी, तो आप लोगों से सवालात किए जाएंगे। मिसाल के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या है, किसने नाम रखा था, आपके कितने नाम हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए, इस तरीक़े से सवाल होंगे। तकरीबन ये 3 ज़ुबानों में है, उर्दू में है, इंग्लिश में है और हिंदी में है। ये तीनों PDF आप लोगों को 20 तारीख़ को इंशाअल्लाह मिल जाएगी। 20 तारीख़ तक आप तक पहुंच जाएगी। इसलिए पहले पहुंचाएंगे आप लोगों को, तो बात को लेट पहुंचेगी, बात को आखिर में पहुंच रही है, तो लिहाजा किसी को शिबा ना हो। एक वक्त में, एक तारीख़ में, एक दिन में तमाम लोगों को पहुंच जाए, फिर उसके बाद तैयारी शुरू कर दें। तो बतला ये रहा था कि मुसाबका जो होने जा रहा है वो ज़ूम ऐप पर होगा और सवालात का सिलसिला इसी तरह होगा जिस तरह हम आपसे बात कर रहे हैं। सवालात करेंगे और आप वहाँ से जवाब देंगे। लेकिन ये मुसाबका होगा वीडियो शक्ल में नहीं होगा, सिर्फ आपको ऑडियो ऑन कर आपको जवाब देना होगा। ऑडियो में जवाब देंगे, वीडियो कोई ऑन नहीं करेगा, सख्ती से मना है। इसी तरह मुसाबके का वक्त क्या होगा, क्विज़ कंपटीशन का वक्त क्या होगा, तो इस सिलसिले में ये बात वाज़ेह है कि तादाद अगर ज़्यादा रही तो 2-3 टाइम पर होगा, 2-3 वक्फे पर होगा। या तो फजर के बाद रखा जाएगा या फिर इशा की बात यानी कि 9 साढ़े 9 बजे ये रखा जाएगा। अलग अलग टाइम पर सबका। मिसाल के तौर पर अगर 100 लोग हैं तो भाई 30-30, 40-40 करके ले लिया जाएगा। 200 लोग हैं तो 50-50 कर ले लिया जाएगा। या ज़्यादा है तो हिस्से में बाँट कर इंशाअल्लाह मुसाबका क्विज़ कंपटीशन ले लिया जाएगा। इसी तरह ज़ूम ऐप पर होगा और उसके साथ साथ जो सवालात होंगे वो मैंने आपको बतला दिया है कि किस तरह होंगे। सवालात पूछे जाएंगे और उसका जवाब फ़ौरन तत्काल देना होगा। इसी तरह जो सवालात होंगे वो तकरीबन 30 होंगे। 30 सवालात किए जाएंगे हर एक से, और ये 30 नंबर का होगा। हर एक सवाल 1 नंबर का है। एक सवाल 1 नंबर का, 30 सवाल 30 नंबर के। 30 में से 30 लाना है तो आप फर्स्ट डिवीज़न माने जाएंगे। लिहाजा 30 सवालात होंगे। 30 सवालात इसी तरह पूछे जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए, एक सवाल हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद किसने रखा, ये सवाल हो गया। आसमानी किताबें कितनी हैं, 4 हैं, ये जवाब हो गया। इस तरह छोटे छोटे सवालात
PDF کے اندر لکھا ہوا ہے. PDF میں جو سوالات ہیں تقریباً 500 ہیں. 500 سوالات جب آپ پڑھیں گے سمجھیں گے تو یہ 30 سوال کے جواب دینا بہت آسان ہو جائے گا. اسی طرح میں نے جو بتلایا 30 نمبر کا ہوگا، ہر ایک نمبر ایک سوال 1 نمبر کا ہوگا، 30 سوال 30 نمبر کے. آپ لوگوں کو میں خوشخبری سنا دوں، بہت زیادہ بڑی خوشی کی بات ہے، 5 نمبر ہماری طرف سے آپ کو دیے جائیں گے. اگر کوئی طالبہ 5 داخلے کرائے گی، 5 داخلے اس کے توسط سے ہوں گے. جیسے مثلا کسی خاتون نے داخلہ لیا، فلاں کے نام سے لیا کہ میں نے داخلہ فلاں طالبہ نے مجھے داخلہ دلایا ہے، واسطہ لکھ کر ان کا پہنچا دیں گے. تو اگر 5 داخلے ہوں گے تو 5 نمبر ہمارے ادارے کی طرف سے دیے جائیں گے اور 25 نمبر آپ کو سوال جواب کی شکل میں لانا پڑیں گے. تو 5 نمبر یہ ہمارے طرف سے ہو جائیں گے. اگر کوئی 5 داخلے کراتا ہے تو اگر 4 ہوئے تو نہیں مانے جائیں گے، 3 داخلے کرائے تو نہیں مانے جائیں گے، 5 ہونا چاہیے. 5 داخلے اگر آپ نے کرائے ہیں تو 5 داخلے کے 5 نمبر آپ کو مل جائیں گے اور 25 نمبر پر آپ کو سوال جواب میں وہاں پر جو کمپٹیشن ہوگا وہاں لانا پڑے گا. ٹھیک ہے، یہ بڑی خوشخبری میں نے آپ لوگوں کو دے دی ہے تاکہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ حدیث شریف صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو تمام لوگوں تک پہنچا سکیں. صرف یہی مقصد ہے اور وہ زندگی میں عمل کر سکیں. مسابقہ جو ہوگا، مسابقے کی جو تاریخ ہے وہ 20 اکتوبر داخلے کا دن ہے اور کمپٹیشن کا جو دن ہے جو تاریخ ہے 20 نومبر 2025 ہے. 20 نومبر 2025 میں آپ کا مسابقہ ہوگا. اسی طرح آپ کے سامنے ساری وضاحت آ گئی ہے. 20 تاریخ کو مسابقہ کمپٹیشن، 20 اکتوبر کو داخلے بند ہیں، 20 نومبر کو کمپٹیشن ہوگا. اور جس ساری تفصیلات آپ کے سامنے آ گئی ہے اور بڑی خوشخبری بھی آپ کو سامنے میں نے سنا دی ہے. لہذا تمام طالبات سے درخواست ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو خوب عام کریں، خوب پہنچائیں تاکہ زندگی کے اندر وہ چیزیں آ سکیں. سوالات کس طرح ہوں گے، تمام چیزیں آپ کے سامنے آ گئی ہیں. اب بھی اگر کسی کا کچھ سوال باقی ہے آپ کمنٹ باکس میں لکھیں، سوال لکھیں، انشاءاللہ اس کا جواب دے دیا جائے گا. جزاکم اللہ خیرہ. پھر آپ سے درخواست ہے اس ویڈیو کو سبسکرائب کریں، دوسروں کو ضرور شیئر کریں اس نیت سے کہ اللہ ہمیں اس کا ثواب مرنے کے بعد عطا فرمائے کہ دین کی خدمت کو عام کرنا، پہنچانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور آپ کا انبیاء کا طریقہ رہا ہے. آپ خوب دوسروں کو دعوت دیں. 5 داخلے ہر طالبہ کرائے. اگر 4 کرائیں گے تو نہیں مانا جائے گا، 5 پورے ہونا چاہیے. کوشش کریے، محنت کریے اور ہر ایک طالبہ جب بھی کسی کا داخلہ ہو تو جو چیز پوچھی جا رہی تھی ایڈمیشن کے وقت اس میں لکھ کر پہنچائے کہ میں نے فلاں طالبہ کے نام سے داخلہ لیا ہے اور اس کے ساتھ اس کا نمبر بھی پہنچائے تاکہ یہاں نوٹ کرنے میں آسانی ہو. امید ہے کہ تمام باتیں آپ کے سامنے آ گئی ہیں. جزاکم اللہ خیرہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.